अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ारों दरूद व करोड़ों सलाम बरूए मोहम्मद अलैहिस्सलाम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, पिछले दिनों अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट शाया हुई जिसके मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन 1 करोड़ बच्चियां शादी की उम्र गुज़रने के बावजूद अभी तक कुंवारी हैं। इससे पहले एक और रिपोर्ट शाया हुई थी जिसके मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन 2.5 करोड़ बच्चे और बच्चियां गैर शादीशुदा हैं, हालांकि उनकी शादी की उम्र हो चुकी है। एक इस्लामी मुल्क के लिए इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। नाज़रीन, शादी का ना होना इतना बड़ा मसला नहीं है। मसला शादी के ना होने से जो मनफी असरात मुआशरे पर मुरतब होते हैं वो है, और ये आप सब आगाह हैं, जानते हैं इस बारे में कि ये मसाइल बच्चों के लिए बहुत नुकसानदेह हैं। और ये मसाइल क्यों पैदा होते हैं ये अलहदा बहस है। अल्लाह ताला ने जब इस कायनात को तख्लीक किया, इंसान को बनाया, तो क्या उससे पता नहीं था कि मेरे इस इंसान को आने वाले वक्तों में किन मसाइल से दो चार होना पड़ेगा? यकीनन उसे पता था। इसीलिए उसने बहुत से मसाइल का हल, बहुत से क्या बल्कि तकरीबन तमाम मसाइल का हल उसने कुरान पाक में लिख के हमारे पास भेजा, और उन मसाइल के साथ इस मसले का हल भी मौजूद है। और सबसे बढ़कर ये कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे सामने बेहतरीन मिसाल है। नाज़रीन, ऐसा नहीं है कि रिश्ते नहीं हैं, रिश्ते मौजूद हैं, मेयारात बदल गए हैं। आप देखें ज़रा तादाद, 2.5 करोड़ बच्चे और बच्चियां तकरीबन बैलेंस है इनकी तादाद, कुछ थोड़ी बहुत कमी बेशी हो सकती है। मेयारात कैसे बदल गए हैं कि अब शादी शरीयत की पैरवी में नहीं की जाती, बल्कि अपनी ज़रूरियात, अपने मफादात और अपनी ख्वाहिशात को मद्देनज़र रख के की जा रही है। और ख्वाहिश, आपको पता है, इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती। बात शुरू करते हैं लड़के से। वालिदैन लड़के की परवरिश करते हैं, उसे पालते पोसते हैं, वो बड़ा हो जाता है, वो बरसरे रोज़गार हो जाता है या उसका कोई अच्छी नौकरी मिल जाती है, उसका कारोबार जम जाता है, तो फिर वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि घर के कुछ मसले सुलझा लिए जाएं। बेटा घर बना ले, बहनों की शादी कर दे, और बाकी भाइयों के लिए भी कोई बेहतर इंतज़ाम उनके लिए कर दे, भाइयों के लिए भी। इन्हीं मसाइल को सुलझाते सुलझाते उसकी उम्र गुज़रती जाती है। आखिर जब वो इन मसाइल पर काबू पा लेता है तो फिर वालिदा साहिबा चिराग लेके शहर में घूमती हैं। उन्हें एक बहू चाहिए। हालांकि अब जानते हैं कि कुछ अरसे के बाद इन चिरागों में रोशनी नहीं रहती। बहू चाहिए खूबसूरत, सलीका शार, सुघड़, पढ़ी लिखी और बरसरे रोज़गार, ताकि बेटे का हाथ बटा सके। फैमिली छोटी हो, घर बाहर अच्छा हो, घर ऐसा हो कि शादी के बाद बेटा अगर जाके वहाँ पे जाए अपने ससुराल तो कोई अच्छी जगह उसको बैठने के लिए मिले, और रिश्तेदारों में वाह वाह हो कि बड़ी अच्छी जगह शादी की है भाई। अब लड़की का हाल देखते हैं। लड़की के वालिदैन की भी ऐसी ही ख्वाहिशात होती हैं। वो भी चाहते हैं कि हमने अपनी बेटी जिस घर में देनी है उनका घर अपना हो, अपना भी हो और अच्छा भी हो, और साथ अगर गाड़ी हो जाए फिर तो क्या ही बात है। फैमिली छोटी हो, लड़का हैंडसम हो, नौकरी अच्छी करता हो, अगर नौकरी नहीं है तो कारोबार अच्छा हो। अब आप देखें, इन सारी बातों में शरा और शराफत कहाँ गई? इनका तो दर्जा बहुत पीछे है।
شرافت کی بات کی جاتی ہے تو یہی عموماً جواب ملتا ہے کہ شادی کے بعد سب ٹھیک ہو جاتے ہیں، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوتا۔ ناظرین آگے چلتے ہیں، اب اپنے میڈیا کا حال دیکھتے ہیں کہ آیا میڈیا نے اس مسئلے کو سلجھانے کے لیے اپنا کوئی کردار ادا کیا یا نہیں۔ میڈیا نے اپنا کردار ادا نہیں کیا اس مسئلے کو سلجھانے میں، بلکہ اس نے اس مسئلے کو مزید الجھایا ہے۔ الجھایا کیسے ہے اس کی ڈیٹیل بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اب جانتے ہیں ناظرین، ہمارے یہاں کی فلموں میں، ڈراموں میں جس قسم کے ہیروز پیش کیے جاتے ہیں، ایک ان پڑھ، جاہل، گنوار، اجڑ، بدتمیز، نالائق لڑکے کو ہیرو بنا کر پیش کیا جاتا ہے، اور ہیرو بھی ایسا کہ جیسے تمام شہر کی لڑکیاں اس کے پیچھے دیوانی ہوں۔ اور ہیروئن کا حال دیکھیں، ایک عام سے گھر کی لڑکی، اس کا لباس، اس کا رہن سہن، اس کا گھر بار، اس کا لائف سٹائل ایسا کہ جیسے کوئی وہ مفوق الفطرت مخلوق ہے۔ اب لڑکا اور لڑکی انہیں اپنا آئیڈل بنا لیتے ہیں اور انہیں اپنے ذہن میں بٹھا لیتے ہیں، اور اسی آئیڈل کی تلاش وہ شروع کر دیتے ہیں۔ انہیں اپنے ارد گرد ایسی کوئی مخلوق نظر نہیں آتی، لہٰذا وہ مایوس ہو جاتے ہیں۔ اسی تلاش میں اور لوگوں کے مسائل حل کرتے کرتے خود وہ کئی طرح کے مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آخر تھک ہار کر والدین کی ضد کے آگے یا معاشرے کی کسی مجبوری کی وجہ سے وہ شادی کرتے ہیں۔ عمر تو ان کی زیادہ ہو چکی ہوتی ہے، تو ان میں وہ خلوص، احترام، وہ محبت، وہ اثار نہیں ہوتا، کیونکہ ان کے ذہن میں ایک آئیڈیل ہے، اور آئیڈیل جو ہے وہ عام زندگی کا نہیں ہے، کیونکہ میڈیا جو ہے ہمارا کردار سازی تو کر نہیں رہا، وہ ذہن سازی کر رہا ہے۔ ان کا ذہن بن چکا ہے، تو 100% تو نہیں، لیکن بہت سے 80 سے 90% لوگ انہی مسائل کا شکار ہیں کہ انہیں اپنے آئیڈیل نہیں ملتے، تو ان کی زندگی جو ہے وہ مایوسی کا شکار ہو جاتی ہے۔ اب سوچنا یہ ہے کہ آیا ان مسائل کا کوئی حل موجود ہے یا نہیں ہے؟ اگر ہے تو کیا ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ جی ناظرین، ان مسائل کا حل موجود ہے۔ ناظرین، یہ بچے کسی اور کے بچے نہیں ہیں، یہ ہمارے اپنے بچے ہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے والدین کو دل، دماغ، سوچ، احساسات، جذبات دے کے بھیجا ہے، جیسے باقی انسانوں کے جذبات ہیں، ایسے ان کی بھی ہیں، ان کی بھی سوچ ہے، ان کا بھی کردار ہے۔ ان پر بھروسہ کریں، انہیں اعتماد میں لیں۔ یہ کوئی غلطی کرتے ہیں تو ان کی رہنمائی کریں، ان کی غلطیوں کو ان کے لیے تانا نہ بنائیں، ان کو جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ کرنے دیں۔ اگر اپنی غلطیوں کو سلجھانے کے لیے یہ مدد چاہیں تو انہیں مدد فراہم کریں۔ اپنی غلطیوں کی وجہ سے کسی مسئلے میں الجھ جائیں تو اس مسئلے سے نکالنے کے لیے ان کی رہنمائی کریں اور انہیں مدد فراہم کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہتر رزلٹ دیں گے، کیونکہ آج کل کی نسل اپنے بڑوں سے بہت قدم آگے ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ دین سے رجوع کریں۔ دین نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے۔ ایک مسلمان کے لیے دین کے بغیر نہ دنیا ہے نہ آخرت ہے، کہیں کامیابی نہیں ہے۔ ان مسائل پر سوچئے گا، اگر اس سے کوئی بہتر حل آپ کو سمجھ آئے تو ضرور رہنمائی کیجئے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی کسی اور ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں۔ اللہ حافظ ناظرین۔